सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ महविश अनस और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं बोल न्यूज़ के एडिटर इन चीफ नज़ीर लगारी साहब। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद होंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद गुलाम मुर्तज़ा साहब। नाज़रीन, ANF की जानिब से 2 जुलाई 2019 को राना सनाउल्लाह साहब, जो कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा भी हैं, उन्हें फैसलाबाद से लाहौर जाते हुए गिरफ्तार किया गया और ANF की जानिब से ये दावा किया गया था कि राना सनाउल्लाह साहब से भारी मिकदार में मनशियात बरामद हुई हैं और उसके बाद शहरयार आफरीदी साहब की जानिब से ये दावा किया गया था कि ठोस शवाहिद मौजूद हैं, वीडियोज़ मौजूद हैं और उन्होंने अपनी आंखों से ये तमाम वीडियोज़ देखी हैं। 26 दिसंबर को लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से राना सनाउल्लाह साहब को ज़मानत पर रिहा कर दिया गया और उसके बाद शहरयार आफरीदी साहब की जानिब से कहा गया कि उन्हें बड़ा अफसोस हुआ है और उन्होंने फिर से ये कहा कि ठोस शवाहिद मौजूद हैं, ताहम उन्होंने वीडियो की नहीं बल्कि फुटेज की बात की थी। ये सारा मुअम्मा आखिर है क्या और राना सनाउल्लाह साहब क्या कहते हैं, इस हवाले से आपको क्लिप दिखाते हैं। लगारी साहब, वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला शहरयार आफरीदी साहब, जिन्होंने जान अल्लाह को देनी है, वो कहते हैं कि 15 किलो हीरोइन बरामद हुई थी राना सनाउल्लाह साहब से और उसकी वीडियो भी मौजूद है जो बाद अज़ां फुटेज बन गई। लेकिन वीडियो से फुटेज तक के सफ़र में हमने देखा कि वो 15 किलो हीरोइन ना जाने कहाँ गायब हो गई। आपको ये मुअम्मा हल होता हुआ नजर आ रहा है? देखें, इस मामले में राना सनाउल्लाह एक शख्सियत का नाम है, एक फर्द का नाम है, एक सियासतदान का नाम है। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि वो पाकिस्तान के इंतहाई काबिल एहतराम और इदारों में मोतबर तरीन सबसे काबिल एहतराम इदारे पार्लियामेंट के रुकन हैं वो, और पार्लियामेंट में भी कौमी असम्बली के रुकन हैं, अवाम के बराह रास्त मुंतखब लीडर हैं, मुंतखब नुमाइंदे हैं और उन्होंने हज़ारों लाखों के वोटों में कंटेस्ट करने के बाद इलेक्शन जीता है। तो क्या हमारी ये तौकीर है जो लोग इलेक्शन जीतते हैं? ये ताज़ीम है उनकी। हम इस तरह करते हैं और हम इस तरह से एक झूठ करते हैं, फिर झूठ के ऊपर झूठ का तुमार बांधते हैं। और आपको राना सनाउल्लाह साहब को फंसाना ही था तो आपके पास बेशुमार जवाब थे, आप कोई भी चीज़ करते। इतनी खुली ज्यादती, इतनी खुली, मैं इसको कुछ भी नहीं कह सकता हूँ, कोई अजीबो गरीब किस्म का खेल खेला गया है ANF की तरफ से। तो अब तो मैं समझता हूँ कि ANF जो है वो नारकोटिक प्रमोटिंग एजेंसी के तौर पर तो होना चाहिए। अगर उसको इतनी मालूमात है कि एक शख्स चल रहा है अफगानिस्तान से, वो फैसलाबाद पहुँच रहा है, फिर उसके बाद वो लाहौर जा रहा है, फिर लाहौर से इंटरनेशनल नेटवर्क में जा रहा है, जैसे वो राना सनाउल्लाह साहब पूछ रहे हैं कि भाई किसी को तो आप ले आए ना, कोई तो आपके पास हो क्या, जो आपके पास एक आदमी तो आप और गिरफ्तार कर लें जो आकर कन्फेस करे या कोई बात करे। ये झूठ का पलंदा था, झूठ का तुमार था, सरासर झूठ था। मेरे ख्याल में इस पूरे के पूरे पार्लिमानी अमल में इससे बड़ा साफ सफेद झूठ भी बोला ही नहीं है। लगारी साहब, एक ऐसा सियासी रहनुमा जो हुकूमत का सफ़े अव्वल का नाकिद रहा हो, उसके खिलाफ ऐसा मुकदमा बन जाना क्या जाहिर करता है? ये जाहिर करता है कि पाकिस्तान के रियासती इदारे पार्लियामेंट की सुपरवेसी नहीं मानते। ये जाहिर करता है कि सरकारी इदारे वो समझते हैं कि हम स्याह सफेद के मालिक हैं और अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के साथ हम जो चाहें कर सकते हैं और अवाम के मुंतखब नुमाइंदों की कोई तौकीर नहीं होती है, उनकी कोई इज्जत नहीं होती है। मैं आपको मालूम है कि मैं जहाँ मौजूद हूँ वो मदर ऑफ डेमोक्रेसी है। मैं बरतानिया में हूँ और मुझे कदम कदम पर एहसास होता है कि बरतानिया में लोगों ने जमहूरियत के लिए किस तरह से रोशन मिसालें कायम की हैं। हमने तो वो दौर नहीं देखा है, हमने चार्ल्स का और क्राउनविल का दौर नहीं देखा है, लेकिन आपको इदारों की और मुंतखब इदारों की सुपरमेसी के लिए आपको बहरहाल कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। ये सरकारी नौकर आकर किसी को भी पकड़ लें, किसी को भी उठा लें और कहें कि ये चलें, ये चोर है, ये स्मगलर है, ये खूनी है, ये जो है करप्ट है, और जो इल्जाम चाहें लगा दें और आप उनको महीनों तक और बरसों तक जेलों में रखें और फिर कहेंगे कि नहीं कुछ साबित नहीं हुआ है और फिर भेज दें उनको। ये कोई बात हुई? पाकिस्तान के मुंतखब नुमाइंदों की तौकीर होनी चाहिए। अच्छा गुलाम मुर्तज़ा साहब, क्लिप तो आपने भी देखा होगा, आप जरा जमानत का फैसला मुलाहिजा कीजिए। लाहौर हाई कोर्ट के जज साहब कहते हैं
اپنے تحریری فیصلے میں کہ گرفتاری کے وقت قانونی اور کاغذی کارروائی پوری نہیں کی گئی، 20 اہلکاروں کی موجودگی کے باوجود شواہد اکٹھے نہیں کیے گئے۔ اس قسم کے کیس کی کیا اہمیت رہ جاتی ہے جب فاضل جج کی جانب سے ایسے ریمارکس دیے جائیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ جی۔ بالکل جس طرح سے ہمارے محترم استاد جناب لغاری صاحب نے فرمایا، بالکل اسی طرح سے ہی ہے۔ یہ جو کیس ہے وہ بنیادی طور پہ انتہائی کمزور کیس تھا، کیونکہ اس میں سب سے پہلے تو یہ کہا گیا کہ ہم ان کی باقاعدہ ریکی کرتے رہے ہیں۔ جب ریکی کر رہے ہوتے ہیں تو الٹیمیٹلی اس کا بھی ریکارڈ رکھا جاتا ہے۔ پھر یہ کہا گیا کہ ان کے پاس سے جب ریڈ کیا گیا، ان کو پکڑا گیا، تو اس وقت بھی پراپر ایک مینج طریقے سے یہ سارا کام کیا گیا تھا۔ تو اس طرح سے اب مینجڈ اگر کام ہے تو الٹیمیٹلی وہ بھی اس میں بھی تمام چیزیں موجود ہونی چاہیے، اس کے لیے فوٹیج یا ویڈیو بنانے کا انتظام اور باقی سب کچھ، کیونکہ ایک بڑی اہم شخصیت کے اوپر ریڈ ڈالا جا رہا تھا۔ پھر انہیں پکڑ لیا گیا تو اس کے بعد بارہا یہ مواقع چلان پیش کرنے کے کہے جاتے رہے۔ پھر یہ کہا کہ یہ بہت بڑا ایک ریکٹ ہے اور یہ افغانستان سے فیصل آباد اور فیصل آباد سے لاہور، لاہور سے پھر تھرو آؤٹ ورلڈ یہ جا رہا ہے۔ تو اگر اس طرح سے پوری طرح واقعتاً ایسا ہی ریکٹ تھا، سب لوگ اس میں ملوث تھے، تو اس میں سے جس طرح ران صاحب بھی کہہ رہے تھے کوئی شخص ایک بھی نہیں پکڑا گیا۔ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ایک جملہ لکھا ہوا ہے فیصلے میں ضمانت کے کہ یہ کہ پاکستان میں کوئی راز نہیں ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن، یہ جج صاحب نے یہ جملہ لکھا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے محترم استاد محترم جناب لغاری صاحب کا شو ہے، تو یہ ایک بہت ہی اہم خبر بھی ہے جو آج میں یہاں اس توسط سے دینے جا رہا ہوں۔ حکومت کا بھی کردار ضرور ہوگا، اس ANF کا بھی کردار ضرور ہے، لیکن اس میں ان کی اپنی جماعت کے ایک بڑے رہنما کا بھی کردار ہے۔ اگر ہم اس وقت بات کر رہے ہیں پارلیمنٹری سپرمیسی کی، ہم بات کر رہے ہیں کانسٹیٹیوشنل سپرمیسی کی، تو یہ ہم نے ہی ان اداروں کو یہ عادتیں ڈالی ہیں، ان کے ساتھ مل کے اس طرح کے سیاسی کیسز بنانے۔ محترم لغاری صاحب جانتے ہوں گے جس طرح سے رحمت شاہ فریدی کا کیس بنایا گیا تھا، وہ ان کے بڑے بھائی جناب میاں محمد نواز شریف صاحب نے بنایا تھا، اور اسی طرح ANF کی تمام چیزیں شواہد 100% یہی تھے جو رانا ثناء اللہ صاحب کے ہیں۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب کے کیس میں ہوا یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو بار بار کہا جاتا تھا کہ آپ باہر چلے جائیں، مریم کو بھی بعد میں بھجوا دیا جائے گا، آپ اپنا علاج کروائیں۔ اور میاں صاحب جب مشورہ کرتے تھے تو یہ بات چیت ہوتی تھی مختلف دوستوں کے ساتھ، جن میں جناب پرویز رشید صاحب تھے، جناب رانا ثناء اللہ صاحب تھے اور جناب مشاہد اللہ صاحب تھے، ان کے ساتھ ایک آدھ اور شخص ہوں گے، ساتھ مریم بی بی ہوتی تھی، تو ان کے ساتھ مشاورت ہوتی تھی۔ یہ کہتے تھے میاں صاحب اگر آپ باہر چلے گئے تو بس ہم ختم ہو جائیں گے، پارٹی ختم ہو جائے گی، آپ نے باہر نہیں جانا، اب یہ حکومت جو ہے وہ گھٹنے ٹیکنے کو ہے، اب جتنا بھی احتساب ہونا تھا ہو چکا، جو وکٹمائزیشن ہونی تھی ہو چکی۔ تو اس میں سب سے زوردار آواز رانا ثناء اللہ صاحب کی ہوتی تھی۔ جو باہر رپورٹس آتی تھی اس میں کہا جاتا کہ میاں نواز شریف صاحب کو رانا ثناء اللہ بہت زور دے کے یہ بات کرتے ہیں کہ میاں صاحب آپ نے بہت کچھ برداشت کیا، ہم نے بھی کیا۔ تو انہوں نے ایک پنجابی میں جملہ کہا، ان کے ایک لیڈرشپ نے، نون لیگ کی نے، انہوں نے کہا کہ یار تواڈے کولوں رانا ثناء اللہ نہیں سنبھالیا جاتا، کہ اگر اس کو آپ سنبھال لیں تو میاں نواز شریف باہر چلے جائیں گے۔ پھر ظاہر ہے کہ یہ پھر پورے مشاورت کے ساتھ یہ کیس تیار ہوا، بنا، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ رانا ثناء اللہ اندر گئے، ملاقاتیں ختم ہوئی میاں نواز شریف سے، باقی پھر ان کے اوپر کوئی وہ زور شور نہ رہا، اور میاں صاحب اس وقت جو ہیں وہ لندن میں زیر علاج ہیں۔ بیرون ملک ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ کا آپ نے ذکر کیا، اپنے اگلے کلپ کے جانب بڑھیں گے۔ مریم نواز شریف صاحبہ کا ابھی تک کیس مؤخر کر دیا گیا ہے، وہ والد سے ملنے باہر جانا چاہتی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کے کیس کا آگے کیا ہوتا ہے، اس حوالے سے آپ کو کلپ دکھاتے ہیں۔ لغاری صاحب، اینکر کے بقول پورا شریف خاندان باہر جانا چاہتا ہے، اور اب مریم نواز شریف صاحبہ بھی باہر جانا چاہتی ہیں، جو کہ تاخیر کا شکار نظر آ رہا ہے۔ کیا لگتا ہے آپ کو، یہ باہر جانے کی چاہ ہے یا وقت کی ضرورت کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو والد کے پاس ہونا چاہیے؟ ایک تو یہ ہے کہ بہت سی چیزیں ہمارے سامنے بھی ہیں اور بہت سی چیزیں جو ہیں وہ پس پردہ بھی ہیں۔ ہم بہت سی چیزوں کے بارے میں بات کرتے ہیں اور بہت سی چیزوں کے بارے میں بات کرنے سے اوائڈ کرتے ہیں۔ ہمارا خیال یہ ہوتا ہے کہ جمہوری عمل کو مضبوط ہونا چاہیے، لیکن شریف خاندان جو ہے اس کا ایک پرابلم ہے
پاکستان شاید میں انتہائی عاجزی کے ساتھ میں عرض کرتا ہوں، پاکستان ان کے ملک کا نام نہیں ہے، پاکستان ان کے کاروبار کا نام ہے، اور کاروبار کے طور پر ہی اس کو چلایا جاتا ہے۔ مریم نواز کس طرح سے جوش و خروش سے، ایسا لگتا تھا کہ لاہور سے منڈی بہاؤالدین تک جاتے جاتے انہوں نے فتح کر لیا ہے، پھر اچانک خاموش ہو کر چپ کا روزہ رکھ کر اس طرح سے بیٹھ گئی ہیں کہ جیسے کوئی سیاست ہوئی نہیں رہی ہے، ملک کے اندر کوئی سیاسی عمل ہی نہیں ہے، ان کے والد صاحب کا سیاست سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، ان کے خاندان کا سیاست سے کبھی کوئی تعلق رہا ہی نہیں ہے، وہ سیاست پر بات کرتے ہی نہیں ہیں، عوام کا انہیں درد ہی نہیں ہے، مہنگائی اور بے روزگاری انہیں ستا نہیں رہی ہے، اور یہ جو آزاری بیموں کے تکالیف، لوگوں کی مشکلات، وہ انہیں پریشان کر ہی نہیں رہی ہیں۔ ان کو تو صرف ابا جی کی پریشانی ہے، اور ابا جی یہاں پر لندن میں خیر سے ہیں، یہاں پر جو صورتحال ہے وہ تو بالکل دوسری ہے، اور وہاں پر انہوں نے سیاست کو بالکل ایک طرف رکھ دیا ہے، انہوں نے ایک مسلسل روزہ رکھ لیا ہے۔ تو ظاہر ہے اس طرح کی صورتحال میں جو چودھری غلام حسین صاحب کہہ رہے ہیں نہ میں ان کا منہ بند کر سکتا ہوں، نہ کوئی ان کا منہ بند کر سکتا ہے، وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اور جس طرح سے ہمیں مرزا صاحب بتا رہے تھے وہی صورتحال ہے۔ اگر اس طرح سے ہوگا چیزوں کو کہ جو ذرا بات کرے کہ جناب ہمیں سیاسی سٹینڈ لینا چاہیے، تو اس کو چپ کرانے کے لیے کوئی نہ کوئی اپنی ہی جماعت کے لوگ حربہ اختیار کریں، تو پھر تو اس طرح سے آپ سیاست کر چکے۔ اب ایک دھوکہ دہی ہے، اصل میں اس میں یہ کاروبار ہی ہے، اس کو کاروبار کے طور پر چلایا جاتا ہے۔ مجھے پچھلے کئی دنوں سے اثاثے دکھائے جا رہے ہیں، اور اتنی بلڈنگ جو پاکستان میں نہیں ہے، اتنی بڑی بلڈنگ وہ دکھائی جا رہی ہیں اور منسوخ کی جا رہی ہیں، بتایا جا رہا ہے کہ یہ اس خاندان کی ہیں، یہ فلاں خاندان کی ہیں، تو میرا تو ہوش اڑے ہوئے ہیں۔ میں ساری چیزیں اب کیسے عرض کروں، کبھی انشاءاللہ بات ہوگی تو اس پر بھی بات کریں۔ لیکن غلام مرتضیٰ صاحب، آپ نے بھی تو کلپ دیکھا ہوگا، جس اعتماد کے ساتھ ڈیلز کی باتیں ہو رہی تھیں، یہ کون سی ڈیلز ہیں آپ کے خیال میں؟ اور اگر اتنا ہی بھروسہ ہے انہیں اپنی بات پر، تو پھر کھل کر بات کیوں نہیں کرتے؟ جس طرح سے ابھی بات یہ ہو رہی ہے، آپ جانتے ہوں گے کہ کافی حد تک باتیں کلیئر ہو چکی تھی، اور ایک سازش بھی بے نقاب ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے، جس میں تقریباً 20 سے 25 لوگوں کا ایک گروپ تھا۔ چند روز قبل ہی وہ تقریباً 5 دن پہلے یہ پتہ چلا ہے اس بات کا کہ وہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ رابطے میں تھے، اور سب سے اہم جو رابطہ کار تھے ان میں وہ جناب احسن اقبال تھے، اور احسن اقبال ان کو کھٹا کر لیا تھا انہوں نے۔ تقریباً 20 سے 25 لوگوں کے گروپ تھا، اور لاہور میں، پنجاب میں وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں سپورٹ کیا جائے، یعنی کہ وہ کچھ لوگوں کو لے کے تو ان کو دے رہے تھے وہاں کی وزارت اعلیٰ، اور مرکز میں وہ خود آنا چاہ رہے تھے۔ تو یہ ایک بڑی سازش جو ہے وہ جس کو پی ٹی آئی سازش کہتی ہے، ویسے تو یہ گیم ہے، پولیٹیکل گیم، اس میں بہت زیادہ کم مارجن ہے، تو اس وجہ سے کوئی بھی سیاسی شخصیت اگر کوئی انٹرفیرنس نہ ہو تو وہ اس طرح کے کام کر سکتی ہے۔ تو ابھی یہ فیصلہ تو جو کرنے والے ہیں ان کے ساتھ بات چیت میں یہی ہوئے تھے کہ دسمبر کا لاسٹ ویک جو ہے وہ اس میں مریم نواز کو ان کے والد صاحب کے پاس پہنچا دیا جائے گا، اور وہ ان کی تیمارداری کریں گی۔ تو جب تک یہاں کو پولیٹیکل چینج نہیں آ جاتا تو اس وقت تک وہ واپس نہیں آئیں گی۔ تو لیکن یہ ہے کہ ابھی جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ خاموشی ہے، تو مجھے تو لگتا ہے کہ خاموشی کسی طوفان کا پیش خیمہ ضرور ہوگی۔ یہ خاموشی مصلحتاً خاموشی ہے، اور جو صورتحال اس وقت تک کی ہے، شہباز شریف صاحب بہت آگے نکل چکے ہیں رابطوں میں، اور ان کے رابطے کافی مضبوط بھی ہیں، اور آنے والے دنوں میں دیکھے بھی جا سکیں گے۔ ٹھیک ہے، اپنے اگلے کلپ کے جانب بڑھیں گے۔ ناظرین، وزیر اعظم کہتے ہیں کہ اخباروں میں مافیا بیٹھا ہے، اور کئی ایسے صحافی موجود ہیں جو پرانے نظام سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ مزید وہ کیا کہتے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں۔ لغاری صاحب، اخباروں میں آخر کون سا مافیا بیٹھا ہے، اور وہ کون سا ایسا پرانا نظام ہے جس سے پیسے بنائے جا رہے ہیں؟ میرے خیال میں عمران خان کی حکومت ہے، اور ان کے پاس سارے اختیارات ہیں، سارے وسائل ہیں، ساری اطلاعات ہیں، ساری انفارمیشن ان کے پاس موجود ہیں۔ اب کم از کم اتنا تو کر دیں اس ملک کے اوپر احسان کہ پچھلے 30 سال کے، 40 سال کے، 50 سال کے ریکارڈ کو منظر عام پر لے آئیں کہ کون سا صحافی کس حکومت سے کون سا فائدہ حاصل کرتا رہا ہے۔ کوئی چیز کو ریکارڈ پر لے آئیں نا، آپ لے آئیں کہ جناب اس کو ماہانہ اتنی تنخواہ مل رہی تھی، یا اس کو ہم نے اتنے فوائد دیے ہیں، اس کو اتنے گھر دیے ہیں، اس کو اتنے پلاٹ دیے ہیں، اس کو اتنی گاڑیاں دی ہیں۔ کوئی چیز ہے
یا ہم نے دلوائی ہیں. چلے یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم نے فلان جو ہے حکومت نے فلان سے کہہ کر فلان آدمی کو اتنے فوائد پہنچائے. کوئی چیزیں ریکارڈ پر لے آئے سرکاری طور پر. غیر سرکاری طور پر سوشل میڈیا میں پڑھتے رہتے ہیں کہ فلاں نے فائدہ اٹھایا, فلاں کو اتنا ملا, فلاں کو یہ ملا, فلاں کو وہ ملا. یہ ساری چیزیں حکومت کی طرف سے سرٹیفائڈ ایک ایسی چیز جاری کی جائے جو صحافیوں کے کردار کے بارے میں ہو. میں بالکل کبھی بھی صفائی نہیں دوں گا کہ جناب ہماری صحافت کے اندر سارے کے سارے وہ جو ہے خدا کے برگزیدہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. نہیں بیٹھے ہوئے ہیں. اگر یہ کہا جائے کہ صحافت میں ایسے لوگ نہیں ہیں کہ جو ضمیر کا سودا نہیں کرتے ہیں, ہر سیگمنٹ میں ایسے لوگ موجود ہیں, صحافت میں بھی موجود ہیں. لیکن آپ نشاندہی کریں, آپ بتائیں کہ جناب کون لوگ ہیں اور کن لوگوں نے مفاد اٹھایا. عمران اسماعیل صاحب میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے, ان کی گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بھارتی شہریت کے متنازع قانون کے خلاف بھارت بھر میں مظاہرے ہو رہے ہیں. بھارت کے مختلف شہروں میں مظاہرے ہوئے رہے ہیں. اور شاہ محمود قریشی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اب صرف بھارت ہی نہیں بلکہ پوری دنیا اب اس بات پر بول رہی ہے, پوری دنیا اب خاموش نہیں ہے. اور ان مظاہروں میں اب تک 25 اموات ہو چکی ہیں, ہزاروں مقدمات اور سینکڑوں گرفتاریاں بھی ہو چکی ہیں. لغاری صاحب, اعداد و شمار یہ ظاہر کریں کہ بھارت تاریخ کے بدترین دور سے گزر رہا ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ بی جے پی اور آر ایس ایس خون کی ہولی کھیل رہے ہیں. اگر یہی حالات رہے تو آپ کو لگتا ہے کہ بھارت میں خانہ جنگی ہو سکتی ہے؟ ایک تو خانہ جنگی کی صورتحال ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور اس نے جو پہلے سے بڑے طبقات میں بٹی ہوئی سوسائٹی ہے اس کے اندر اور زیادہ گہرا کیا گیا ہے اس صورتحال کو مودی کی طرف سے. اور مودی کا ایک پرابلم ہے, اس لیے کہ منموہن سنگھ نے اپنے 10 سالہ دور میں اکنامی کو جس سطح پر وہ لے کر گئے تھے, اکنامی اس سے بہت زیادہ ڈکلائن کر گئی. اور انڈیا اس وقت شدید طرح کی مالی بدحالی کا اور معاشی بدحالی کا شکار ہے, اور انڈیا بہت تیزی سے پیچھے کی طرف جا رہا ہے. اور اب معیشت ان سے سنبھل نہیں رہی ہے. ایک مسئلہ یہ ہے. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے ایشوز ایسے کھڑے کر دیے ہیں جو بھارت کو ڈس انٹیگریٹ کرنے کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں. بھارت جو ہے وہ ایک کہا جاتا تھا کہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے, اب دنیا کا سب سے بڑا قید خانہ ہے. پوری دنیا میں سب سے زیادہ سیاسی قیدی انڈیا کے اندر ہے, اور انڈیا جو ہے وہ ایک ڈراؤنا خواب بن گیا ہے خود انڈیا کے لوگوں کے لیے. اور انڈین ماسٹرز جو ہیں وہ بیزار ہیں مودی کی حکومت سے. مودی نے ڈیلیور نہیں کیا ہے, مودی نے انڈیا کو اور زیادہ مسائل کا شکار کر دیا ہے. تو 5 کروڑ نوکریاں دینے کے دعوے کے ساتھ آیا تھا, اور جس طرح ہمارے ہاں 1 کروڑ نوکریوں کی بجائے لوگوں کو جو ہے بے روزگار کیا جا رہا ہے دھڑا دھڑ, اسی طرح مودی نے بھی لوگوں کو بے روزگار کیا. اس نے بھی گھر دینے کے وعدے کیے, یہاں بھی بے گھری ہے وہاں بھی بے گھری ہے. کبھی کبھی میں نے ایک جملہ کہا تھا, اس پر بہت ناراض بھی ہوئے تھے ہمارے احباب بھی اور خاص طور پر ہماری حکومت کے لوگ بھی. میں نے کہا تھا کہ مودی جو ہے وہ انڈیا کا عمران خان ہے, اور عمران خان جو ہے وہ پاکستان کا مودی ہے. تو اس طرح کی صورتحال ہے پاکستان کے اندر جو بہت ہی خطرناک ہے, انڈیا کے اندر بہت ہی خطرناک ہے. لیکن پاکستان میں پورے کنوکشن کے ساتھ, پوری دیانتداری کے ساتھ, پوری ایمانداری کے ساتھ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سلامتی کو خطرہ نہیں, لیکن انڈیا کی سوورنٹی اور انڈیا کی خود مختاری شدید خطرے میں ہے. اور انڈیا اندر سے پھٹ پڑنے والا ہے, اور انڈیا اندر سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے والا ہے. صحیح. اچھا غلام مرتضیٰ صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ بھارت میں جو کچھ ہو رہا ہے اس پر ریاست کے چاروں ستون, مقننہ, عدلیہ, انتظامیہ, میڈیا سب خاموش ہیں, اور عوام بے بسی کی تصویر بنے ہوئے ہیں. وہ بھارت جو سیکولر ہونے کا دعویٰ کیا کرتا تھا آج ایک جنونی کی بھینٹ چڑھ گیا ہے. بالکل آپ کی بات درست ہے. مودی نے بنیادی طور پہ ٹرائیکاٹمی آف پاورز تمام جو ہے وہ ڈسٹرب کر دی ہے. تینوں ستونوں کو اس نے بالکل جو ہے کسی کو اہمیت نہیں دی ہے. اب وہاں پہ ہندوتا کا نظریہ ہے, آر ایس ایس کا نظریہ ہے, اور اب پوری دنیا میں جو بات ہو رہی ہے, آپ یورپ چلے جائیں, آپ امریکہ چلے جائیں, برطانیہ چلے جائیں, یا آپ کہیں بھی جہاں پہ روشن خیال لوگ بیٹھے ہیں, جہاں پہ کوئی آزادی سے بات کر سکتے ہیں, وہاں سے ایک ہی بات ہو رہی ہے کہ مودی نے جو انڈین گورنمنٹ ہے اس کو ہندوتا کی گورنمنٹ بنا دیا ہے, ہندوؤں کا ملک بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. سیکولرزم ختم ہو چکا ہے, اس کے ساتھ ساتھ اقلیتوں کی وہاں بری حالت ہے, اور جو سب سے اہم
जो बात बार ऐलान किया जाता रहा कि जी हमने मईशत को बड़ी आसमान की बुलंदियों पर ले गए, हमने जो IMF वहाँ की रिपोर्ट आप पढ़ें, एक हफ्ता 10 दिन पहले आई है, हमसे ज़्यादा बुरे हालात हैं, कारोबार वहाँ ठप हो रहे हैं। उसके साथ साथ हमारे यहाँ तो बड़ी तरक्की है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बेहतर हैं हालात। लोग अपने जो लोग हैं उनके पास सरमाया है, गुर्बत की सतह से नीचे भी लोग हैं हमारे, तो उन्हें भी, क्योंकि यहाँ बहुत से लोग ऐसे हैं मुखैर जो रोटी फराहम करने के लिए जदोजहद करते हैं और अपने तई बड़ी सोसाइटी जो है वो बहुत लोगों को पाल रही है। लेकिन वहाँ पे इस तरह की सूरत हाल नहीं है। वहाँ गुर्बत भी है, वहाँ बेरोज़गारी भी है, वहाँ अगर आप ये देखें कि जो मुंह काला हिंदुत्व का किया है इस वक्त पूरी दुनिया में, यूनिवर्सिटी के बच्चों को मारना, उनके ऊपर हमले करना, अभी तालीमी इदारे बंद हैं, कश्मीर की सूरत हाल सबके सामने है, 6ठा महीना जारी है, और उसके साथ वो अपने लोगों में गैर मकबूल हो जाना, ये सबसे बड़ा एक वो होता है। मोदी अपने ही लोगों के दरमियान तकरीबन इस वक्त तक अपनी सारी अहमियत, हर चीज़ खो चुके हैं। तमाम सियासी पार्टियां उनके खिलाफ खड़ी हैं, पब्लिक उनके खिलाफ खड़ी है, वहाँ अनारकी की सी सूरत हाल है, और किसी वक्त भी ये जो गुब्बारा है इसमें से ऐसे हवा निकलेगी कि इसके 10-20 टोटे जो हैं वो हो जाएंगे। ठीक है लगारी साहब, एक और अहम मामले की बात करते हैं। फवाद चौधरी साहब ने नैब और FIA को जम करने का मुतालबा कर दिया है। मौजूदा हालात में ये मुतालबा, क्या ये कहना दुरुस्त होगा कि वक्त की जरूरत है? नैब को, FIA को, पुलिस को, होम डिपार्टमेंट को, इंटीरियर को, जो भी उनके हाथ में, सबको चाहें वो बंद कर दें, जिसको चाहें वो बादशाह हैं, मालिकुल मुल्क हैं जी, उनके पास अख्तियार है, उनके पास इक़्तिदार है, वो अपनी मर्जी से जो चाहें कर सकते हैं। ये कोई तरीक़ाकार है कि आप इदारों के साथ इस तरह का मजाक कर रवैया अख्तियार करें और आप वजारत के मनसब पर बैठ कर कहें कि जनाब ये इदारे जो हैं एक हो जाने चाहिए। फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी क्या करती है, उसका तरीक़ाकार क्या है? अब यानी यहाँ नैब के लोग जाकर बैठेंगे और नैब के लोग आपके पासपोर्ट चेक करेंगे, लोग वहाँ के लोग जो हैं आपका इमिग्रेशन चेक करेंगे, फिर नैब के लोग आकर आपके पासपोर्ट जारी करेंगे, फिर नैब के लोग आएंगे आपके पासपोर्ट पर ऑब्जेक्शन लगाएंगे, नैब के लोग आएंगे फिर नादरा का कंट्रोल संभालेंगे। नैब, भाई आप मुल्क नैब के हवाले कर दो, चेयरमैन नैब को डिक्लेयर कर दो कि ये हैं असल मुल्क के मालिक और उन्हीं के पास है सब कुछ। और FIA को भी उसके अंदर, FIA तो उस दिन खत्म हो गया जिस दिन बशीर मेमन से आपने मजबूर कर दिया था कि उनसे इस्तीफा लिया था। उसके बाद FIA क्या है, वो आपका जाती इदारा है, आपका एक अदना खादिम इदारा है, उससे जो चाहें आप लें। आप फिर ऐसे फरिश्ते को लाकर बिठाया गया है कि जिसने एक चीज भी साबित नहीं की, लेकिन बहरहाल अब फरिश्तों का दौर है तो फरिश्ते बैठे हुए हैं। ये जनाब FIA के बड़े अफसरान जो है वो फरिश्तों की सूरत में बैठे हुए हैं, वो भी बैठे हुए हैं और नैब भी बैठी हुई है। गुलाम मुर्तज़ा साहब, आपको क्या लगता है कि इस मुतालबे पर हुकूमत अपोजिशन को एतमाद में ले सकेगी? बदतरीन जो इस वक्त गवर्नेंस है उसकी ये हालत है कि इस तरह की बातें की जा रही हैं। शर्म आनी चाहिए इस तरह की बातें करने वालों को। अभी आपने ये देखा 2-3 रोज़ कबल ऑर्डिनेंस जारी की गया 26 को, और उस ऑर्डिनेंस को मुख्तलिफ अखबारात में खबर ये लगवाई गई है, कल के अखबारात देखें, आज के अखबारात उठा के देखें कि ये अपोजिशन को के लिए NRO है। हालांकि उस NRO का बराह रास्त फ़ायदा इन्हीं के लोगों को हो रहा है जो मालम जपा केस है या दीगर जो केसेस हैं या जो ब्यूरोक्रेसी के साथ इनके मामलात हैं, वो तमाम मामलात इनके साथ वो चल रहे हैं। तो ख़ुद अपने लिए NRO ले लिया है इस गवर्नमेंट ने। अब इस तरह की बातें की जा रही हैं कि फ़लाँ अदारे को ख़त्म कर दें, फ़लाँ अदारे को इस तरह कर दें। ऐसा नहीं होता, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनली अगर कुछ चीज़ें बनाई जाती हैं तो उनको कॉन्स्टिट्यूशनली ही ख़त्म किया जा सकता है या उनकी हैयत माहियत तब्दील की जा सकती है। ऐसा तो नहीं है कि आपने नैब बना दी है और नैब एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से बनी है, आपके पास तो इतनी चीज़ नहीं है कि आप इसकी कोई और चीज़ें तब्दील कर दें। आपने ऑर्डिनेंस लाए हैं आप, और उसके बाद पता नहीं इस ऑर्डिनेंस का क्या हाल होगा और किस तरह से आप इसके ऊपर कॉन्सेंसस डेवलप करेंगे। तो ये समझ से आ रही बातें हैं, ये बिल्कुल ऐसे ही हैं जिस तरह से खुद अपने लिए NRO इस गवर्नमेंट ने लिया और कहा यह जा रहा है मीडिया को कि जी इसमें माफिया बैठा हुआ है। तो माफियाज अगर देखा जाए तो इस वक्त माफियाज तो इस वक्त सरगर्म हैं हर जगह के ऊपर, और वो
दीगर लोगों को माफिया माफिया कह के पुकार रहे हैं। ठीक है, हमें ब्रेक की जाने बढ़ना है और नाज़रीन ब्रेक से जब हम आगे तो फिर चूंकि ये साल 2019 का हमारा आखिरी शो है, अगला शो अगले साल ही होगा, तो साल 2019 के हम वाकयात क्या रहे उस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। साल 2019 का ये आज आखिरी प्रोग्राम है और साल 2020 में नए जोश और जज्बे के साथ और कुछ नए मौज़ूआत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। लगारी साहब, साल 2019 के अगर चंद अहम तरीन वाक़यात पर हम एक नज़र डालें तो 27 फरवरी को इंडियन विंग कमांडर अभिनंदन का तैयारा मार गिराया था। 9 नवंबर पाकिस्तान की तरफ से करतारपुर राहदारी का इफ्तिताह हुआ था। इसके अलावा वादी कश्मीर में आर्टिकल 370 हटाने के खिलाफ मुजाहरे हुए, बड़ी तादाद में सियासी गिरफ्तारियां हुई, जमानतें हुई, कश्मीर में लगा कर्फ्यू 147वें रोज भी जारी है। तो साल 2019 में जो चंद अहम वाक़यात रहे, इन पर आप क्या कहेंगे? जो हमारे रीजन को डिस्टेबलाइज किया गया है बीजेपी की हुकूमत की सूरत जो आई है इंडिया के अंदर, इस हुकूमत के आने के बाद ये पूरे का पूरा रीजन जो है वो डिस्टेबलाइज होने की तरफ जा रहा है या उसकी तरफ इसको ले जाया जा रहा है। और उसकी बात बहुत वाज़ेह है कि ये एक ऐसा दौर है जिसके अंदर दुनिया भर की अपॉर्चुनिटीज का मरकज ये रीजन बनने वाला था, जहां पर संगम होता है 3 बड़े रीजन्स का, साउथ एशिया का, सेंट्रल एशिया का और मिडिल ईस्ट का, और उसका कोर जो जगह है वो पाकिस्तान है और पाकिस्तान से मुल्हिका ममालिक हैं और उनकी अपॉर्चुनिटीज का दौर आ रहा था और ये दौर आ रहा है और उसको रोका नहीं जा सकेगा। एक तो लोगों की विल की वजह से रोका शायद नहीं जा सकेगा, और फिर ये कि पाकिस्तान को एक पॉजिटिव किरदार अदा करना है, तमाम लोगों को, तमाम सोसाइटी के तमाम सेगमेंट्स को और रूलिंग इलीट को भी एक पॉजिटिव किरदार अदा करना है ताकि ये अपॉर्चुनिटीज हमसे ज़ाया ना हो। फिर एक बात ये है कि इंडिया के अंदर तो तबाहकुन सूरत हाल पैदा हुई है और इंडिया ने खुद इन अपॉर्चुनिटीज को ज़ाया करने के लिए सब कुछ किया है। कश्मीरियों के खिलाफ जो इक़दाम जिनके बारे में सोचा तक नहीं गया था, जिनके बारे में न नेहरू ने सोचा था, ना इंदिरा गांधी ने सोचा था, ना शास्त्री ने सोचा था, ना मोरारजी देसाई ने सोचा था, ना मनमोहन सिंह ने सोचा, किसी ने भी नहीं सोचा था। ये इस आदमी के जहन में ये सोच आई है और ऐसी गलीज खतरनाक सोच आई है कि कश्मीर का स्टेटस खत्म कर दिया जाए ताकि ये झगड़ा ही खत्म हो। इस तरह से झगड़े खत्म नहीं होते हैं। कौमी इस तरह से आपने 147 दिन तक आपने इनको गुलाम बनाकर रखा है, क्या कश्मीर ने सरेंडर कर लिया है कि आपके सामने घुटने टेक दिए हैं? कश्मीरी घुटने नहीं टेकेंगे। फिर पूरी की पूरी मुस्लिम आबादी इंडिया के अंदर रहने वाली को सबूत देने होंगे कि जनाब हम 71 से पहले यहाँ रहते थे, 1971 से उनसे हिसाब लिया जाएगा 50 बरसों का कि 50 बरस पहले आप कहाँ रहते थे, कैसे, और 50 वर्षों के दौरान अगर आप इंडिया में आए हैं, पाकिस्तान से आए हैं, अफगानिस्तान से आए हैं, बांग्लादेश से आए हैं, श्रीलंका से आए हैं, कहीं से भी आए हैं, तो आपको अपनी शहरियत सरेंडर करनी पड़ेगी। और इस तरह से वो एक आबादी के बड़े हिस्से को शहरियत से महरूम करना चाहते हैं। तो मेरे ख्याल में एक कोई ना, उस वक्त तो डॉक्यूमेंटेशन नहीं होती थी ना सोसाइटी की। आज से 50 साल पहले डॉक्यूमेंटेशन कहाँ होती थी? किसके पास किस बात का सबूत होगा? कि कैसे लोग लाएंगे अपना सबूत? उस वक्त शनाख्ती कार्ड ही नहीं होते थे, उस वक्त पासपोर्ट ही नहीं बनते थे। ऐसी सूरत है तो लोग क्या लेकर आएंगे कि हमारे पास ये सबूत है जिसकी वजह से हम इंडियन शहरी हैं? तो इंडियन शहरी तो अपना सबूत नहीं दे पाएंगे। वो जिसको चाहेंगे यहाँ निकालना शुरू कर देंगे। फिर लोग कहाँ जाएंगे? अगर आप लोगों को शहरियत से महरूम कर देंगे तो फिर वो लोग जाएंगे कहाँ पर? किस मुल्क की तरफ जाएंगे? किस तरफ का रुख करेंगे? आप इनको रोहिंग्या मुसलमानों की तरह करना चाहते हैं, सारे के सारे लोगों को, ईमान की अकलियतों को, वहाँ के लोगों को, और खास तौर पर आपने टारगेट किया है मोदी ने मुसलमानों को। तो मुसलमान कहाँ जाएंगे? रिटिलिएट करेंगे ना। आप कोई दीवार से लगा हुआ हो तो क्या करेगा? वो रद्द अमल करेगा, शदीद रद्द अमल करेगा। वो देख रहा होगा कि अगर मेरी जान जा रही है तो फिर मेरा जान लेने वाला जो वो क्यों जिंदा रहे, वो उसको फिर मारने की कोशिश करेगा। एक ऐसी खतरनाक खौफनाक खाना जंगी की तरफ इंडिया बढ़ रहा है जिसका तस्वर मोदी ने सोचा भी नहीं होगा। और अगर हिंदुत्व जिसका मुर्तजा साहब ने वो किया है, गुलाम मुर्तजा ने जिक्र किया है और उसके बारे में बताया है, अगर वो आगे बढ़ता है तो फिर इंडिया नहीं बचता है। इंडिया खड़ा होता है सेकुलरिज्म पर, जमहूरियत पर और रोशन ख्याली पर,
लिबरलिज्म पर इंडिया अपनी बेस खड़ी हुई थी, उसका सोशलिस्ट सियासत थी, उसके ऊपर खड़ा हुआ था। इंडिया ने अपनी बुनियादें खुलवा दी हैं, मोदी ने तमाम बुनियादों को मार कर दिया है। अब इंडिया कैसे खड़ा होगा? ठीक है, गुलाम मुर्तज़ा साहब, आपके लास्ट कमेंट्स। 2019 खत्म होने वाला है। एज ए पाकिस्तानी हमें किन गलतियों से सीखने की ज़रूरत है और नए साल से हमें क्या उम्मीदें वाबस्ता करनी चाहिए? सबसे अहम बात जो रही है, पॉलिटिकली डिस्टेबलाइजेशन रही है मुल्क में, और किसी का मैंडेट का एहतराम नहीं किया गया, और ये बहुत ही बड़ी बात थी। इसमें ये भी है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के मैंडेट का एहतराम एक दूसरे को करना चाहिए। और दूसरी बात ये है कि जो नैब, एहतसाब और इस तरह की गेमें खेली जाती रही हैं, उनका अभी तक का कोई रिजल्ट नहीं निकला है। इसलिए मुल्क को मूव फॉरवर्ड, आगे की तरफ जाना है और आगे की तरफ लेके जाया जाए। महंगाई की जो गुलाम मुर्तज़ा साहब, आपको इंटरप्ट करना पड़ेगा, हमारे पास खत्म हो गया है और ये एक अहम खबर है। साल 2020 के हवाले से हुकूमत का तोहफा पहले ही मिल गया है। नेपरा की जानिब से ₹1.41 पर यूनिट बिजली महंगी कर दी गई है। इस पर अवाम क्या कहते हैं, आपको दिखाते हैं। सर, वो तो इतना पड़ चुका है कि आवाम की मेरे ख्याल में तो कमर तो टूट चुकी है। अब आवाम फिर ये है कि इमरान खान की तरह रोडों पे निकला है इमरान खान के खिलाफ। पहले इन्होंने हमें दिलासा दिया, अब ये कह रहे हैं कि 2023 तक हम ये बताते रहेंगे कि किस तरह की गवर्नमेंट हमें मिली। ये चोरों का मोहल्ला है सारा, ये चोरों का काम है। चोर चोर को सपोर्ट कर रहा है, बस इसमें चोर एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं। ये नेपरा हो या KLFT हो, सब चोरों के इख्तियारात हैं। ये इसमें कौन सा ये फैसिलिटीज दे रहे हैं? जब चाहते हैं सर्दी में भी बिजली बंद कर देते हैं। ये कौन सा तरीका है? जो पहले बिल आता रहा 1500 का, अब वो 2,500 रुपये का आएगा। सर, ये तो बस जुल्म है एक तरीके से देखा जाए। जब से ये देखें, इमरान खान को बुरा कोई नहीं कहता, वो खुद बज़ाहिर बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये कि महंगाई जो कर रहे हैं ना, इसकी वजह से आवाम जो है ना बेजार हो गई है इनसे, और कोई वजह नहीं है। गरीबों के लिए बहुत परेशानी है और बहुत ज़्यादा इन्होंने कीमत हर दफ़ा बढ़ा देते हैं। लगाई साहब, वक्त बिल्कुल खत्म हो गया। लास्ट कमेंट, हुकूमत की जानिब से जो नए साल का तोहफा मिला है, इस पर क्या कहेंगे आप? नए साल का नया बम है वो जो फेंक दिया गया है लोगों के ऊपर। लोगों के अंदर तो सकत नहीं है, लोग कुछ नहीं कर सकते हैं। लोगों की जिंदगी की आस छीनी जा रही है, ये खतरनाक बात। ठीक है लगारी साहब, बहुत शुक्रिया। मुर्तज़ा साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज इस साल का ये हमारा आखिरी प्रोग्राम था। अब अगले साल आपकी खिदमत में फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह निगहबान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।